हैकल सुलेमानी क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हैकल सुलेमानी की तारीख के बारे में मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे और बताएंगे कि इसकी दरहकीकत कहानी क्या है, मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान तनाज़ा क्यों चल रहा है। हैकल सुलेमानी दरहकीकत एक मस्जिद या इबादत गाह थी जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से जिन्नात से समीर करवाई थी ताकि लोग इसकी तरफ मुँह करके या इसके अंदर इबादत करें। हैकल सुलेमानी की तमीर से पहले यहूदियों का किसी भी बाकायदा हैकल का कोई वजूद न और किसका कोई तस्वुर था। इस कौम की बदुओं वाली खानाबदोश ज़िंदगी से इनका हैकल या मऊबद एक ख़ैमा था। इस ख़ैमे में ताबूत सकीना रखा होता था जिसकी जानब ये रुक कर के इबादत करते थे। रवायात के मुताबिक ये ताबूत लकड़ी से तैयार किया गया था। इसे शमशाद कहते थे जिसे जन्नत से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा गया था। ये ताबूत दर नस्ल अंबिया से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुँचे। इस मुक़द्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अस्सा, मानो सलवा और दीगर अंबिया की यादगारें थीं। यहूदी इस ताबूत की बरकत से लर मुसीबत परेशानी का हल कर लिया करते थे। मुख्तलिफ अक़वाम के साथ जंगों के दौरान इस संदूक को लश्कर के आगे रखा करते। इसकी बरकत से दुश्मन फतह पाया करते थे। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाहत अता हुई तो आपने एक बाकायदा महल तमीर करवाया। एक दिन उनके ज़हन में ख्याल आया कि मैं तो खुद महल में रहता हूँ जबकि मेरी कौम का मऊबद आज भी ख़ैमे में रखा हुआ है। ये बाबर की रवायत है। बादशाह ने कहा, मैं तो दीवार की शानदार लकड़ी से बनी हुई एक महल में रहता हूँ मगर खुदा का ताबूत एक ख़ैमे में पड़ा हुआ है। चुनांचे आपने एक हैकल की तमीर का इरादा करवाया और इसके लिए एक जगह तयन किया गया। माहिरीन ने आपको मशवरा दिया कि हैकल की तमीर आपके दौर में नामुमकिन है, आप इसका ज़िम्मा अपने बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दे दीजिए। चुनांचे हज़रत सुलेमान ने अपने दौरे हुकूमत के चौथे साल में इसकी तमीर का बाकायदा आगाज़ किया। आज इसकी बनावट और मजबूती से अंदाज़ा किया जा सकता है कि यह तमीर इंसानों के बस की बात नहीं थी। इतनी भारी और बड़े पत्थरों को इन जन्नात की ताकत से चुना गया था जिन पर हज़रत सुलेमानी की हुकूमत थी। हैकल की पहली तमीर के दौरान हज़रत सुलेमान इस दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन जन्नात को पता न चल सका और उन्होंने हैकल की तमीर मुकम्मल कर दी। यह वाक़ा आपने पहले ही पढ़ा होगा कि हज़रत सुलेमान की रूह अल्लाह ने दौरान इबादत ही कब्ज़ कर ली, लेकिन इसकी तरकीब इस तरह बनी कि एक लकड़ी पर सर और कमर करीब रख कर इबादत में मसरूफ़ हो गए और इसकी लकड़ी के सहारे से यूँ लगता कि आप इबादत ही कर रहे हैं जबकि का इंतकाल हो चुका था। बहरहाल यह हैकल मऊबद या मस्जिद बहुत आलीशान और वसी और ये तबीर की गई है। हज़रत सुलेमान की वफ़ात के बाद इसमें 3 हिस्से कर दिए गए थे। बैरूनी हिस्से में आम लोग इबादत करते थे। इससे अगले हिस्से में उलमा जो कि अंबिया के औलादों में थे उनकी इबादत की जगह थी। इससे अगले हिस्से में ताई मुक़द्दस समझा जाता है। इसमें ताबूत सकीना रखा गया था। इस हिस्से में किसी को भी दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी सिवाय सबसे बड़े आलम पेश इमाम के। वक़्त गुज़रता रहा। इसी दौरान बनी इसराइल में पैगम्बर मबऊस होते रहे। ये कौम बद से बदतर होती रही। ये किसी भी तरह अपने गुनाहों से तौबा ताइब होने या इनको तर्क करने के लिए तैयार नहीं थे। ये एक जानब इबादत किया करते, दूसरी जानब अल्लाह के काम के सरीह खिलाफ वर्जी भी करते थे। इनकी इस दोगली रोज़ से अल्लाह पाक नाराज़ हो गया। इनके पास एक बहुत बड़ी तादाद में अंबिया भेजे गए, लेकिन ये कौम सुधरने को तैयार न थी। हत्ता कि इनकी शक्लें तब्दील करके बंदर और सूतक बनाई गई, लेकिन ये गुनाहों से बाज न आए। तब अल्लाह ने इन पर लानत कर दी। 86 कबल मसीह में बख्त नसर ने इनके मुल्क पर हमला किया और इनका हैकल मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया गया। हैकल में ताबूत सकीना निकाला। 6 लाख के करीब यहूदियों को कत्ल किया, तकरीबन 2 लाख यहूदियों को कैद किया और अपने साथ बाबल इराक ले गया और शहर से बाहर यहूदियों गुलामों की एक बस्ती तमीर की जिसका नाम तल अबैब रखा गया। साल तक हैकल सफ़ा-हस्ती से मिटा रहा। दूसरी तरफ बख्त नसर ने ताबूत सकीना की शदीद बेहुरमती की और इसे कहीं फेंक दिया। कहा जाता है इस हरकत का अज़ाब इससे इसके मुल्क को इस तरह मिला कि सन 539 क़बल मसीह में ईरान के बादशाह साइरस ने इराक पर हमला कर दिया और बाबर के वली-अहद को शिकस्त फाश देकर बबली सल्तनत का मुकम्मल खात्मा कर दिया। साइरस एक नरम दिल और इंसाफ पसंद हुक्म था। इसने तल अबीब के तमाम कैदियों को ज़ब्त करके इनको वापस यरूशलेम जाने की इजाज़त दे दी और साथ में इनको हैकल के नए सिरे में तमीर की भी इजाज़त दे दी। साथ में इसकी तमीर के लिए हर तरह की मदद फराहम करने का वादा भी कर लिया। चुनांचे हैकल की दूसरी तमीर
538 قبل مسیح میں شروع ہوگی، لیکن تعمیر کا کام سر انجام دینے والوں کو اپنے ہم وطن دشمنوں کو اتنی زیادہ مخالفت کا سامنا کرنا پڑا کہ تعمیراتی کام اول کے دور جلد ہی عملی طور پر بند ہو گیا اور دارا حکومت تک مداخلت ہی کا شکار رہا۔ اس کی حکمرانی کے دوسرے سال میں حضرت زکریا علیہ السلام نے وہاں کے گورنر زور بابل اور سردار کاہن یوشوا کی حوصلہ افزائی کی۔ وہ ہیکل کی تعمیر ثانی کی دوبارہ کوشش کرنے لگے۔ انہوں نے مثبت رد عمل کا اظہار کیا اور پوری قوم کو پرجوش تائید اور ایرانی حکام اور بذات خود بادشاہت کی شرعیات سے ہیکل سلیمانی اپنی اضافی تعمیراتوں سمیت 4.5 سال کے عرصے میں 520 تا 515 قبل مسیح پائے تکمیل کو پہنچا، لیکن اس بارش میں تابوت سکینہ نہیں مل سکا۔ اس کے بارے میں ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا کہ بخت نصر نے اس کا کیا کیا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے اس مقدس صندوق کی مزید توہین سے بچانے کے لیے اسے اللہ پاک کے حکم سے کسی محفوظ مقام پر معجزانہ طور پر چھپا دیا گیا، جس کا کسی انسان کو علم نہیں، لیکن یہودی اس کی تلاش میں پورے ارض کو کھود ڈالنا چاہتے ہیں۔ ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ عام طور پر تاریخ دان ہیکل کے 2 دفعہ تعمیر اور 2 دفعہ تباہی کا ذکر کرتے ہیں۔ تاریخ کے مطالعے سے ایک بات سامنے آئی ہے کہ ایسا نہیں، اس ہیکل کو 3 بار تعمیر کیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی ایک دلچسپ کہانی وجود میں آئی۔ ہیروڈوٹس بادشاہ، جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے 4 سال پہلے کا بادشاہ تھا، اس نے جب ان کی بہتر طریقے سے تعمیر کی نیت کی تو یہودیوں کے دل میں ایک خوف پیدا ہوا کہ اگر اسے نئے سرے سے تعمیر کرا لیا گیا تو دوبارہ تعمیر نہیں ہوگا۔ ہیروڈوٹس نے اس کو بہلانے کے لیے کہا وہ صرف اس کی مرمت کرنا چاہتے ہیں، اسے گرانا نہیں چاہتے۔ چنانچہ 19 قبل مسیح میں اس نے ہیکل کے ایک طرف کے حصے کو گرا کر اسے تبدیلی کے ساتھ اور کچھ وسیع کر کے تعمیر کروایا۔ یہ طریقہ کامیاب رہا۔ یوں یہودیوں کی عبادت میں خلل ڈالے بغیر تھوڑا تھوڑا کر کے ہیکل گرایا جاتا اور اس کے ساتھ نیا اور پہلے سے مختلف ہیکل وجود میں آتا رہا، اور یہ کام 18 ماہ میں مکمل ہوا اور یوں تیسری بار ہیروڈوٹس کے ذریعے ایک نیا ہیکل وجود میں آ گیا۔ کچھ عرصہ بعد حضرت عیسیٰ کا ظہور ہوا۔ اللہ کے رسول پاک پر ایک بار پھر یہودیوں نے حسب معمول مظالم کو پار توڑنے شروع کر دیے۔ دراصل وہ اپنی مسیحا کے منتظر تھے جو دوبارہ آ کر ان کو پہلے جیسی شان و شوکت عطا کرتا۔ حضرت عیسیٰ کے مصلوب ہونے کا واقعہ پیش آیا۔ آپ کے مصلوب ہونے کے 80 سال بعد ایک بار پھر یہودیوں پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ اس بار عذاب کا نام ٹائٹس تھا۔ یہ جمعی جرنیل بابل کے بادشاہ بخت نصر سے بھی زیادہ ظالم ثابت ہوا۔ اس نے ایک دن میں لاکھوں یہودیوں کو تہہ کر دیا۔ اس نے ہیروڈس کے بنائے ہوئے عظیم و شان ہیکل کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور یہودیوں کو ہمیشہ کے لیے یروشلم سے نکال باہر کیا۔ یہودی پوری دنیا میں بکھر کر اور رسوا ہو کر رہ گئے۔ کم و بیش 1800-1900 سال تک بھٹکنے کے بعد برطانیہ نے جب فلسطین پر قبضہ کیا تو ساتھ ہی ایک ناجائز بچے اسرائیل کو فلسطین میں جنم دیا، اور یوں صدیوں سے دھکے کھانے والی قوم ایک بار پھر اس ملک میں اکٹھے رہنے کی اجازت مل گئی۔ لیکن یہ قوم اپنی ہزاروں سال پرانی گندی فطرت سے باز نہ آئی۔ یہ برطانیہ کو جنم دیے ہوئے اسرائیل تک محدود نہ رہے، ایک بار پھر ہمسایہ ممالک کے لیے اپنی فطرت سے مجبور ہو کر مصیبت بننے لگے۔ جون 1988 کو اس نے شام کی گولان کی پہاڑیوں پر قبضہ کر لیا۔ 1978 میں اردن کے مغربی کنارے پر قابض ہو گئے۔ اسی سال مصر کے علاقے بھی کنٹرول کر لیا۔ آج اس قوم کی شرارتیں اور پھرتیاں دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہ آج سے 2-3 ہزار سال پہلے بھی کس قدر سازشی رہے ہوں گے، جس کی وجہ سے اللہ نے ان پر لعنت کر دی۔ مسلمان ممالک کی ناسمجھی اور بزدلی کی وجہ سے اب اس نے پوری دنیا کے مسلم ممالک میں آگ لگا رکھی ہے۔ اب ان کا اگلا مشن جلد از جلد اس ہیکل کی تعمیر اور اس ہیکل میں تخت داؤد اور تابوت سکینہ کو دوبارہ رکھنا ہے، تاکہ ایک بار پھر یہ اپنے مسیحی یہودی زبان کا لفظ مسیحا کے آنے پر پوری دنیا میں اپنی حکومت قائم کر سکیں۔ وہ یہ کام انتہائی تیز رفتاری سے کر رہے ہیں۔ اس ہیکل کی تعمیر کے نتیجے میں یہ پوری دنیا جنگ کی آگ کی لپیٹ میں جائے گی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اسرائیل کے دارالخلافہ کی تبدیلی کا اعلان بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، لیکن مسلمان اقوام پر کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ ہم مسلمانوں کو اتحاد قائم کرے اور اللہ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔